बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। ब्रांचेस ऑफ केमिस्ट्री में अब लास्ट ब्रांच रह चुका है एनवायरमेंटल केमिस्ट्री। तो चलिए अब थोड़ा बहुत डिस्कस करते हैं एनवायरमेंटल केमिस्ट्री को कि एनवायरमेंटल केमिस्ट्री में हम क्या स्टडी करते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल इसको डिफ़ाइन करते हैं। अब ब्रांच ऑफ केमिस्ट्री ये भी क्या है, केमिस्ट्री का एक ब्रांच ही है इन विच वी स्टडी, जिसमें हम मुतालिया करते हैं इंटरेक्शन बाहमी अमल का या बाहमी मिलाप का। अब बाहमी अमल या बाहमी मिलाप से क्या मुराद है? दो चीज़ों का आपस में टकरा जाना, दिस इज़ कॉल्ड इंटरेक्शन। अब वो कौन सी दो चीज़ें हैं? ऑफ केमिकल सब्सटेंसेस आर प्रोसेस, केमियाई चीज़ें या केमियाई अमल। किस चीज़ के साथ? विद द एनवायरनमेंट, माहौल के साथ। केमियाई चीज़ों का या केमियाई अमल का हम इंटरेक्शन पढ़ते हैं किस चीज़ के साथ? एनवायरनमेंट के साथ। एंड दियर इम्पैक्ट ऑन इट, और इन केमिकल सब्सटेंसेस का या प्रोसेस का इनके असरात को भी हम पढ़ते हैं कि माहौल पर इनके क्या असरात होते हैं। तो ये चीज़ें जब हम डिस्कस करते हैं तो इसको कहा जाता है एनवायरमेंटल केमिस्ट्री। अब थोड़ा बहुत इसको एक्सप्लेन करते हैं कि किस तरह ये चीज़ें इंटरेक्ट कर जाती है माहौल के साथ और इसके इम्पैक्ट असरात क्या होते हैं माहौल के ऊपर। तो दो एरिया है जिनको आमतौर पे एनवायरमेंटल केमिस्ट्री में स्टडी किया जाता है। उसमें फ़र्स्ट वन है वाटर पोल्यूशन और सेकंड वन है एयर पोल्यूशन। ये दो ऐसी एरिया है जिनको आमतौर पे एनवायरमेंटल केमिस्ट्री में स्टडी किया जाता है। अब इनका माहौल के ऊपर किस तरह इफ़ेक्ट होता है और इनसे जो केमिकल रिलीज़ होते हैं वो किस तरह माहौल के साथ इंटरेक्ट करते हैं, तो इसको एक डायग्रामेटिक वे के थ्रू समझने की कोशिश करते हैं। यहाँ पर एग्ज़ाम्पल के तौर पर हमने बना दिया है एक छोटा सा फैक्ट्री, ये एक कारखाना है। अब इस कारखाने के अंदर मुख्तलिफ़ किस्म की केमिकल प्रोसेसेस होते हैं और उन केमिकल प्रोसेसेस के रिज़ल्ट में क्या बनता है? मुख्तलिफ़ किस्म की गैसेस प्रोड्यूस होते हैं। तो यहाँ पर ये आ गए माहौल के अंदर फैक्ट्री से कुछ गैसेस, फॉर एग्ज़ाम्पल कार्बन के ऑक्साइड्स, इसके अलावा नाइट्रोजन के ऑक्साइड्स प्रोड्यूस होते हैं इसके अंदर, और इसके अलावा सल्फर के ऑक्साइड और क्लोरोफ्लोरोकार्बन जो होता है ये, जो कि काफ़ी डेंजरस गैशियस मटेरियल है, ये भी प्रोड्यूस होता है। तो ये चीज़ें फैक्ट्रीज़ के अंदर प्रोड्यूस होते हैं और फिर बाहर एनवायरनमेंट की तरफ आते हैं। अब ये एनवायरनमेंट पे किस तरह असर करते हैं और एनवायरनमेंट के साथ इसका इंटरेक्शन किस तरह होता है, तो ये चीज़ें थोड़ा सा डिस्कस करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल ये CFC जो है, ऊपर आप लोगों को ऑलरेडी पता है कि ओजोन लेयर मौजूद है, O3 लेयर, और ये O3 लेयर को डैमेज करवाते हैं कौन? CFCs मालिक्यूल जो होते हैं, क्लोरोफ्लोरोकार्बन मालिक्यूल जो होते हैं। ये क्या करते हैं? ओजोन लेयर को डैमेज करवाते हैं और इसी तरह ओजोन लेयर में फिर होल क्रिएट्स हो जाते हैं कुछ इस तरह, जो कि आजकल क्रिएट हो भी चुके हैं। फिर इन होल से सन के जो अल्ट्रा वायलेट रेज होते हैं वो नीचे ज़मीन की तरफ आना स्टार्ट हो जाते हैं। ये क्या है? UV रेज, जो कि सन लाइट से आते हैं। तो ये UV रेज जब नीचे आते हैं तो ये क्या काज करते हैं? ये स्किन कैंसर काज करते हैं। क्या काज करते हैं? स्किन कैंसर काज करते हैं। इसके अलावा ये दूसरे गैशियस मॉलिक्यूल जो हैं, कार्बन के ऑक्साइड्स, नाइट्रोजन के ऑक्साइड्स और सल्फर के ऑक्साइड्स, ये क्या करते हैं? ये मुख्तलिफ एसिड्स की फॉर्मेशन करते हैं यहाँ पर एटमॉस्फेयर में, क्योंकि एटमॉस्फेयर में वाटर के मालिक्यूल भी मौजूद होते हैं। तो उसके साथ जब कार्बन के ऑक्साइड्स रिएक्शन करते हैं तो इसी तरह कार्बोनिक एसिड की फॉर्मेशन करते हैं, और फिर नाइट्रोजन के ऑक्साइड जब रिएक्शन करते हैं तो नाइट्रिक एसिड बनाते हैं, और इसी तरह सल्फर के ऑक्साइड से सल्फ्यूरिक एसिड जैसा तेज़ाब बनता है। तो ये तेज़ाब अगर बारिश की शक्ल में नीचे आ गए तो इससे क्या काज होता है? एसिड रेन, और एसिड रेन फिर क्या करता है? ये प्लांट्स को भी बर्बाद कर देता है और क्रॉप्स को, फसलों को भी बर्बाद कर देता है। इसी तरह बिल्डिंग्स, इमारतें वगैरह जो है इनको भी ख़राब कर देता है। तो माहौल के ऊपर इनके बहुत सारे असरात होते हैं। इनके अलावा ये गैसेस जो है जब ऊपर इनका अमाउंट ज़्यादा हो जाता है एटमॉस्फेयर में, तो ये सन लाइट की जो रेज़ होते हैं उनको ये ट्रैप करवाते हैं, और इसी तरह टेम्परेचर बढ़ जाता है, और इस टेम्परेचर के बढ़ने को क्या कहा जाता है? इसको कहा जाता है ग्लोबल वार्मिंग। तो इसी तरह इससे ग्लोबल वार्मिंग भी काज होता है। और ये जहरीली गैसें हैं, इनसे रिस्पायरेटरी डिसऑर्डर भी पैदा होते हैं। जब हम सांस लेते हैं तो ये गैसेस जब हमारे लंग्स के अंदर चले जाते हैं तो इनसे फेफड़ों की बीमारियां भी या ख़राबियाँ भी पैदा होती है, जैसा कि अस्थमा हो गया जिसको दमा कहा जाता है, एम्पाइजीमा हो गया या एम्पाइसीमा,
یہ بیماری جو ہے اس میں الویولائی کے وال ڈیمیج ہو جاتے ہیں، اسی طرح کے مختلف قسم کے ڈیزیزز بھی اس سے پیدا ہو سکتے ہیں۔ تو ایک تو یہ ہو گیا ایئر پولوشن کے متعلق۔ اب اس سے واٹر پولوشن کس طرح کریٹ ہوتا ہے؟ تو ان فیکٹریز کے اندر پانی کو بھی استعمال کیا جاتا ہے مختلف قسم کی چیزوں کے لیے، تو وہ پانی جب باہر آ جاتا ہے تو یہ بھی کیا ہوتا ہے، گندا ہوتا ہے، کیونکہ اس کے اندر بھی مختلف قسم کے کیمیکل سبسٹانسز موجود ہوتے ہیں۔ اگر یہ پانی دریاؤں کی طرف چلا گیا یا پونڈز کی طرف چلا گیا، تالابوں وغیرہ یا سی وغیرہ کی طرف چلا گیا، تو ان کے اندر جو ایکویٹک لائف موجود ہے، مطلب فشز موجود ہے اور آرگینزم موجود ہے، اس کے علاوہ الجیز موجود ہے اور اس کے علاوہ مختلف قسم کے پلانٹ موجود ہیں، تو ان کے ڈیتھ کا خطرہ بھی ہوتا ہے۔ تو مینلی انوائرمنٹل کیمسٹری میں یہ دو چیزیں اسٹڈی کی جاتی ہیں، ایک واٹر پولوشن کو اور ایئر پولوشن کو، کہ واٹر پولوشن کے اور ایئر پولوشن کے اثرات کیا ہوتے ہیں انوائرمنٹ پہ۔ اس کے علاوہ انوائرمنٹل کیمسٹری میں بائیوٹک اور اے بائیوٹک کمپوننٹ کو بھی اسٹڈی کیا جاتا ہے۔ بائیوٹک کمپوننٹ کیا ہوتے ہیں؟ یہ انوائرمنٹ کے وہ کمپوننٹ ہوتے ہیں جو لیونگ ہوتے ہیں۔ اس میں کون آتا ہے؟ پلانٹس آتے ہیں، اینیملز آتے ہیں، اور اسی طرح ڈیکمپوزر اس کے اندر شامل ہیں۔ اور اے بائیوٹک کمپوننٹ جو ہے اس میں کون سی چیزیں؟ اس میں بے جان چیزیں شامل ہیں، جیسا کہ ایئر ہو گیا، نان لیونگ کمپوننٹ جو ہیں، اس کے علاوہ ٹیمپریچر ہو گیا، پانی ہو گیا، واٹر H2O، یہ ساری چیزیں کس چیز میں آتی ہیں؟ اے بائیوٹک کمپوننٹ میں آتی ہیں۔ تو آیا اے بائیوٹک اور بائیوٹک کا ایک دوسرے کے ساتھ کوئی ریلیشن ہے؟ ہاں بالکل ہیں۔ لیونگ تھنگ پانی وغیرہ، ایئر وغیرہ ان چیزوں کے بغیر نہیں رہ سکتی، اور اسی طرح ٹیمپریچر بھی اگر ہائی ہو جائے کافی زیادہ تو اس سے بھی فرق پڑتا ہے، یا کافی ڈیکریز ہو جائے تو بھی فرق پڑتا ہے۔ تو ان دونوں کا بھی آپس میں ایک ریلیشن شپ ہوتا ہے، اس کو بھی انوائرمنٹل کیمسٹری میں اسٹڈی کیا جاتا ہے۔ تو یہ تھا تھوڑا بہت انوائرمنٹل کیمسٹری کے بارے میں۔ اب لاسٹ ون آتے ہیں ٹیسٹ یور سیلف کی طرف۔ ٹیسٹ یور سیلف میں انہوں نے 3 سوال پوچھ دیے ہیں اور اس کا ہمیں جواب دینا ہے۔ فرسٹ کویسچن میں وہ کہتے ہیں کیمسٹ موسٹلی یوز وچ برانچ آف کیمسٹری؟ کیمیادان کون سا برانچ استعمال کرتا ہے کیمسٹری کا؟ ٹو ڈیٹرمائن کہ معلوم کرے دی اماؤنٹ آف امپیورٹی اینڈ ڈرنکنگ واٹر، پینے کے پانی میں امپیورٹی کے اماؤنٹ کو معلوم کرنے کے لیے کیمیادان کون سا برانچ آف کیمسٹری یوز کرتا ہے؟ تو اس کا جواب ہے انالیٹیکل کیمسٹری۔ انالیٹیکل کیمسٹری ایک ایسا برانچ تھا کیمسٹری کا جس میں ہم اماؤنٹ، کسی چیز کی کوانٹٹی کے بارے میں انالیسس کرتے تھے۔ تو کیمسٹ جو ہوتے ہیں وہ انالیٹیکل کیمسٹری کے برانچ کو استعمال کرتے ہیں جب پینے کے پانی میں امپیورٹی کے اماؤنٹ کو ڈیٹرمائن کرتے ہیں۔ نیکسٹ ون ہے اب کیمسٹ ان وچ برانچ آف کیمسٹری ڈیٹرمائن دا کمپوزیشن آف سبسٹانس اینڈ ڈیٹرمائن دیئر ماس، کہ کیمسٹ جو ہوتے ہیں وہ کیمسٹری کا کون سا برانچ استعمال کرتے ہیں ڈیٹرمائن کرنے کے لیے، معلوم کرنے کے لیے کمپوزیشن آف سبسٹانس، کسی چیز کا بناوٹ، اینڈ ڈیٹرمائن دیئر ماسز، اور اس کے ماس کو معلوم کرنے کے لیے وہ کون سا برانچ کیمسٹری کا یوز کرتے ہیں۔ تو کمپوزیشن اور ڈیٹرمینیشن آف ماس جو ہوتا ہے یہ فزیکل کیمسٹری کے تھرو ہوتا ہے۔ فزیکل کیمسٹری میں ہم کسی چیز کا کمپوزیشن دیکھتے ہیں کہ اس کا کمپوزیشن کس طرح ہے، تو اس کا آنسر ہے فزیکل کیمسٹری۔ تھرڈ ون ہے کیمسٹ ڈیولپ میڈیسن، ایک کیمیادان بنا رہا ہے دوائی کو، ٹو ہیلپ پیشنٹ کے مدد کیا جائے مریض کا وتھ تائرائڈ پرابلم، اس کو تائرائڈ کا پرابلم ہے، اس کے لیے وہ میڈیسن بنا رہا ہے۔ ان وچ برانچ آف کیمسٹری ایز دس کیمسٹ ورک، کیمسٹری کے کون سے برانچ میں یہ کام کر رہا ہے؟ تو اس کا جواب ہے انڈسٹریل کیمسٹری، یہ انڈسٹریل کیمسٹری میں کام کر رہا ہے۔ انڈسٹریل کیمسٹری ایک ایسا کیمسٹری ہے جس میں ہم مختلف قسم کے سبسٹانسز کی پریپاریشن کرتے ہیں، جیسا کہ میڈیسن ہو گیا، پلاسٹک ہو گیا، سیمنٹ ہو گیا، فرٹیلائزر وغیرہ ہو گیا۔ تو ان مختلف قسم کی چیزوں کا اسٹڈی ہم کس چیز میں کرتے ہیں؟ انڈسٹریل کیمسٹری میں۔ تو یہ تھا چھوٹا سا لیکچر، امید ہے سمجھ میں آ چکا ہوگا۔